बड़े बाजारों के अंदर, दिन की रोशनी के अंदर मेरे उलमा को क्यों कत्ल किया कि हमें कातिल चाहिए। हम कातिल मांगते हैं महमूद खान से और हम कातिल मांगते हैं इमरान खान से। हमें कातिल चाहिए। इन तमाम जो यहाँ पे बैठे हुए हैं ये मुतालिबा करते हैं महमूद खान से और इमरान खान से, हमें अपने शेख के कातिल चाहिए और कातिल नहीं दोगे तो तुम लोग कातिल। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अमवात। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम अला अब्दिका व रसूलिका व हबीबिका सय्यिदिना मुहम्मदिन नबिय्यिल उम्मी व अला आलिहि व अस्हाबिहि व बारिक वसल्लम। मोहतरम प्रोफेसर हाफिज अब्दुल करीम साहब, मेंबर सेनेट ऑफ पाकिस्तान, मोहतरम सेनेटर हज़रत मौलाना अबू हैदरी साहब, मोहतरम हज़रत मौलाना शाह परवेज़ नूरानी साहब, मोहतरम हज़रत मौलाना अताउल हक दरवेश साहब, जनाब सिद्दीकुर रहमान पराचा साहब, जमीयत अहले हदीस के सूबाई कायदीन और अशाफ़िक़ तौहीद व सुन्ना के कायदीन, यहाँ इस मजलिस में मौजूद हज़रात उलमाए किराम और मेरे मीडिया के ताल्लुक़ रखने वाले बहुत ही अज़ीज़ भाइयों और दोस्तों साथियों, सबसे पहले तो मैं जमीयत अहले हदीस से और अपने शेखुल हदीस अल्लामा अब्दुल हमीद रहमती साहब के ख़ानदान से ताज़ियत करता हूँ और अल्लाह ताला से सब के लिए बेहतरीन सब्र की दुआ करता हूँ। अल्लाह से दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला हमारी शेख की शहादत को कबूल फरमाए और उनको जन्नत फिरदौस में आला मुकाम अता फरमाए। जनाब हज़रत शेख साहब का जो कत्ल है, उनकी जो शहादत है, ये दुख और दर्द सिर्फ जमीयत अहले हदीस का नहीं है। शेख साहब जैसे लोग किसी जमात, किसी ग्रोह, किसी हिज़्ब से वाबस्ता नहीं होते। वो उम्मत का असासा और उम्मत का सरमाया होते हैं और उनके कत्ल पर, उनकी जुदाई पर हम सब दुखी हैं। हमारे दिल जख्मी हैं। हम उनसे मिले बगैर, उनको जाने बगैर कुरान के वास्ते से, हदीस के वास्ते से, अकीदे के रिश्ते के नाते से एक मोहब्बत और अकीदत उनसे रखते हैं। इसलिए हम सब उनकी जुदाई पर, उनकी शहादत पर दुखी हैं और उनकी माफ़िरत के लिए, शहादत की कबूलियत के लिए दुआ करते हैं। ये जो हमला है, ये मस्जिद के ऊपर हमला है, ये मदरसे के ऊपर हमला है, ये मेंबर व मेहराब के ऊपर हमला है, ये पाकिस्तान के दीनी तबके के ऊपर हमला है। और जिन लोगों का ख्याल ये था कि इसके नतीजे में मसलकी और फिरकावाराना फसादात को और नफरत को बढ़ावा दिया जाएगा, वो देख लें आज इस एक सब में पाकिस्तान के तमाम मसालिक के लोग अपने दुख बयान कर रहे हैं, अपना दर्द बयान कर रहे हैं शेख साहब की जुदाई के ऊपर, उनकी शहादत के ऊपर। तो ये बराह रास्त हमला है इस्लाम के ऊपर, शायर इस्लाम के ऊपर और मसाजिद व मदारिस के ऊपर, और ये अनएक्सेप्टेबल है। रियासत की जिम्मेदारी है दस्तूर के मुताबिक लाइफ एंड लिबर्टी, कि वो जिंदगी का और आज़ादी का, बुनियादी बशरी आज़ादियों का तहफ़्फ़ुज़ करे। स्टेट ने कॉन्स्टिट्यूशन के तहत ये जिम्मेदारी ली है कि वो प्रॉपर्टी का तहफ़्फ़ुज़ करे। लाइफ, लिबर्टी एंड प्रॉपर्टी, इसका तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। और शेख साहब की शहादत से ये बात साबित है कि रियासत नाकाम हो चुकी है लाइफ, लिबर्टी और प्रॉपर्टी को तहफ़्फ़ुज़ देने में। कहा जाता था हमसे कि हमने फेंसिंग कर ली, पाक अफगान सरहद के ऊपर बाड़ लगा दिया। कहा जाता था हमसे कि हमने दहशतगर्दी का कमा कर दिया। कहा जाता था हमसे
کہ ہم نے ہندوستان کی طرف سے دہشت گردی کا خاتمہ کر دیا، تو میں پوچھتا ہوں کہ جب آپ کے پاس پولیس ہے، آپ کے پاس سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، آپ نے باڑ لگا دی، آپ نے فینسنگ کر دی، تو یہ دہشت گرد کہاں سے آتے ہیں؟ یہ جو دن دہاڑے، میں اس راستے سے آیا ہوں، اس بازار سے آیا ہوں اس مجلس میں، جس بازار میں شیخ صاحب کو شہید کیا گیا، ڈے لائٹ، دن دہاڑے، بڑے بازار میں چہرے چھپائے بغیر قاتل آتے ہیں، ہمارے علماء کو شہید کرتے ہیں اور بحفاظت چلے جاتے ہیں۔ 5 دن ہو گئے ہیں قاتل گرفتار نہیں ہوئے، تو یہ کہاں سے آتے ہیں؟ جب آپ نے باڑ لگا دی، آپ کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، آپ کی پولیس ہے، آپ کی سیکیورٹی ایجنسیز ہیں، اور ملک کا بجٹ کا ایک بہت بڑا حصہ اس کے اوپر خرچ ہوتا ہے، تو پھر میرے علماء کو تحفظ کیوں حاصل نہیں ہے؟ بڑے بازاروں کے اندر، دن کی روشنی کے اندر میرے علماء کو کیوں قتل کیا جا رہا ہے؟ اس لیے جس طرح میرے بزرگوں نے بات کی ہے کہ ہمیں قاتل چاہیے، ہم قاتل مانگتے ہیں محمود خان سے، اور ہم قاتل مانگتے ہیں عمران خان سے۔ ہمیں قاتل چاہیے۔ ان تمام جو یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں یہ مطالبہ کرتے ہیں محمود خان سے اور عمران خان سے، ہمیں اپنے شیخ کے قاتل چاہیے، اور قاتل نہیں دو گے تو تم لوگ قاتل۔ ہماری جرم کیا ہے علماء؟ قرآن کی خدمت کرتے ہیں، حدیث کی خدمت کرتے ہیں، مساجد کو آباد کرتے ہیں، قال اللہ قال رسول کی صدائیں بلند کرتے ہیں، اشاعت علوم نبوت کرتے ہیں۔ یہ جرم ہے، اس کو آپ نے جرم بنا دیا ہے۔ کہاں ہے آپ کی پولیس؟ وہ حکومتی ایم پی ایس کی سیکیورٹی پہ لگے، وہ وزراء کی سیکیورٹی کے اوپر لگے، قاتل دندناتے پھر رہے ہیں، دہشت گرد دندناتے پھر رہے ہیں۔ آج قاتل راج ہے، آج دہشت گرد راج ہے، آج کوئی پوچھنے والے نہیں ہے قاتلوں اور دہشت گردوں سے۔ اس لیے یہ شرم کی بات ہے، منگل کے دن 7 واقعات میں ایک ہے، اور جعفر ایکسپریس سپی کے اندر اس کو اڑانے پر سے اڑانے کی کوشش کی گئی، اور ہمارے وزیر داخلہ کہتے ہیں کہ دہشت گردوں کے سلیپنگ سیلز وہ اسلام آباد میں بھی ہیں، تو تم کس لیے بیٹھے ہوئے ہو؟ تم اس لیے بیٹھے ہوئے ہو کہ دہشت گردی کے واقعے کے بعد اس کے اوپر ٹی وی پہ آ کے تبصرہ کرو۔ یہ ناکام ہو چکے ہیں، یہ لائف اور لیبرٹی اور پراپرٹی کو تحفظ دینے میں ناکام ہو چکے ہیں، یہ حق کی حکمرانی کھو چکے ہیں۔ ہم یہ برداشت کر سکتے ہیں کہ مہنگائی، بجلی، گیس، پیٹرول، ڈیزل، ادویات، چائے، چینی، آٹا اور گھی، ہم یہ برداشت کر سکتے ہیں کہ آپ لوگ بے انتہا کرپشن کر رہے ہیں، ہم یہ برداشت کر رہے ہیں کہ آپ لوگ یہاں پر امریکی اور استعماری طاقتوں کی غلامی کر رہے ہیں، لیکن ہم اس کو برداشت نہیں کریں گے کہ آپ ہمارے علماء کو قتل کرنا شروع کر دیں۔ انف از انف، یہ ہمارے لیے سرخ لکیر ہے، اب مزید برداشت نہیں ہو سکتا۔ میں نے ابھی مجلس میں آ کے کہا، جس طرح سینیٹر مولانا عبدالغفور حیدری صاحب نے کہا، باجوڑ میں جمعیت علماء اسلام کے قائد تھے اور بہت نوجوان عالم تھی، 6 ماہ سے پولیس کو کہہ رہے ہیں کہ مجھے سیکیورٹی دو، اور ڈپٹی کمشنر کے دفتر سے نکلتے ہیں ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر میں اور وہیں پہ قتل کر دیے جاتے ہیں۔ یہ قاتل کوئی اور نہیں ہے، یہ سارے قاتل حکومت کی صفوں میں بیٹھے ہوئے ہیں، حکومت کی ایوانوں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں۔ ہمیں قاتل نہیں دو گے تو ہم تمہیں قاتل تصور کریں گے اور تمہاری گروانوں کے اندر ہاتھ ڈالیں گے۔ تو انشاءاللہ ہم سب متحد ہیں مساجد و مدارس کے لیے، علماء کے تحفظ کے لیے۔ جو لوگ یہاں پہ فرقہ وارانہ فسادات چاہتے ہیں، نفرت پھیلانا چاہتے ہیں، وہ ناکام ہوں گے۔ ہم متحد ہیں، ہم متفق ہیں، مساجد آباد رہیں گے، مدارس آباد رہیں گے، قال اللہ قال رسول کی صدائیں اسی طرح بلند رہیں گی، اور جو دشمن ہیں اور جو ہمارے حکمران دشمن کے ایجنٹ بن چکے ہیں، تو دشمن بھی اور دشمن کے یہ ایجنٹ بھی انشاءاللہ ناکام ہوں گے۔ میں نے سینٹ کے اندر آواز اٹھائی ہے، اور میں دوبارہ کہتا ہوں کہ
शेख अब्दुल हमीद रहमती साहब के हवाले से मैं इंशाल्लाह एक मोशन लाऊंगा जिसपे प्रोफेसर सेनेटर हाफिज अब्दुल करीम साहब, प्रोफेसर सेनेटर साजिद मीर साहब, मोहतरम सेनेटर मौलाना अब्दुल गफूर हैदरी साहब और हमारे जितने भी लोग हैं 7-8 बंदे, हम उस पर दस्तखत करेंगे और हम शेख की इस शहादत को एक टेस्ट केस बनाएंगे। हम IGP को और चीफ सेक्रेटरी को सेनेट की ह्यूमन राइट्स कमेटी के कटहरे में खड़ा करेंगे और उनसे मांगेंगे शेख अब्दुल हमीद रहमती के कातिलों को। हम ये जद्दोजहद जारी रखेंगे जब तक हम कातिलों को कटहरे में खड़ा ना करें और कातिलों को लोकेट ना करें। इंशाअल्लाह हम आपके साथ हैं। हमारे दिल उसी तरह जख्मी है, वो सबके एहसासात है, वो सबके दिल का टुकड़ा थे, उसके ऊपर सब गमगीन हैं, उसके लिए हर आंख आशिक़ार है और इंशाअल्लाह हम सब मिलकर मुश्तरका तौर पर उनके कातिलों को कैफर किरदार तक पहुंचाने के लिए जद्दोजहद करेंगे। बहुत शुक्रिया।